अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अनम शेख। एक दफ़ा फिर बात करेंगे कुछ सियासी मंजरनामे की, क्योंकि बहुत ही इस वक्त दर्जा हरारत अरूज पर चल रहा है। कुछ ऐसे इश्यूज़ हैं जिनके ऊपर फ़ौज को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, और इस पर आज हमारे साथ बात करने के लिए लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब मौजूद हैं। इस पर इनका नुक्ता नज़र लेना इसलिए ज़रूरी था क्योंकि दिफाई तज्ज़ियाकार भी हैं और इन सब मामलात पर इन एक गहरी नज़र रखते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। सबसे पहले तो सर बात करेंगे आसिम बाजवा साहब के केस की। मतलब इस वक्त जिस तरह उन पर निशाना बनाया गया, एक तरह से फ़ौज को टारगेट किया गया और ये बताया गया कि फ़ौज में करप्शन होती है, जिस के साथ मतलब थ्रू जो है ये सब कुछ किया गया। और अगर हम देखें तो अपोजिशन इस वक्त ऐसा लग रहा है जैसे पहले तो वो पीटीआई के ऊपर तनकीद किया करती थी, लेकिन अब वो खुल के फ़ौज के ऊपर तनकीद करने लगी है, जबकि पहले ऐसा नहीं लगा। आसिम बाजवा साहब इस वक्त हुकूमत का हिस्सा ज़रूर है, लेकिन उनके ऊपर जो मामलात हैं वो तो फ़ौज से रिलेटेड वो लोग लिंक करके कर रहे हैं, करप्शन करके ये सब। सर क्या कहना चाहेंगे इसके ऊपर कि आखिर इनका मकसद क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पहली बात तो ये कि आसिम बाजवा अभी रिटायर्ड आदमी है, फ़ौज का हिस्सा नहीं, और जिस तरह मैं एक सिविलियन लाइफ गुजार रहा हूँ, अगर मेरे ऊपर कोई इल्ज़ाम आयद करे तो वो बिल्कुल अदालत में जा सकता है, वो नैब में जा सकता है। लेकिन अगर वो बाहर से बैठ के मुहिम चलाए तो इसका मतलब ये है कि वो इल्ज़ाम नहीं बल्कि वो किसी का एजेंडा पूरा कर रहा है। बाहर से हो सकता है किसी दुश्मन का एजेंडा पूरा कर रहा हो, क्योंकि 5th जनरेशन वॉर में ये बड़ा अहम नुक्ता है कि दुश्मन की कोशिश होती है कि वो फ़िज़िकल जंग लड़ने के बग़ैर ही एक मुल्क को तबाह कर दे, अंदर से इतना कमज़ोर कर दे कि अगर फ़िज़िकल जंग लड़नी भी पड़े तो बड़ा थोड़ा सा काम करना पड़े। ये तरीक़ाकार जो है, इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट रोल जो है वो मीडिया का है, और मीडिया पे झूठी अफवाहें, मनगढ़ंत स्टोरीज़ वो फैलाई जाती हैं और फिर अपने लोगों के ज़रिए उसको खूब चर्चा दिया जाता है, और आवाम में फिर गलतफहमी पैदा की जाती है। आवाम में अपनी ही अफवाज के ख़िलाफ़ एक जज्बा ऐसा भड़काया जाता है जिससे अवाम और अफवाज जो है उनमें दूरी पैदा होनी शुरू हो जाती है, उनमें नफ़रतें बढ़ जाती हैं। और फिर जंग में अगर आपको अवाम और फ़ौज मुत्तहिद नज़र ना आए तो अंदर से मुल्क तबाह हो जाता है वो। सो ये दुश्मनों की एक साजिश है। अच्छा, अब इसमें जो बाजवा साहब वाला किस्सा है, इसमें सच्चाई क्या है, या करप्शन हुई या नहीं हुई? बाजवा साहब भरपूर जवाब दे रहे हैं, बड़ा मुदल्लल दे रहे हैं, और वो ओपन भी हैं। अगर लोग क्वेश्चन उस पर उनके जवाब के बाद कोई क्वेश्चन देंगे तो वो उसका भी जवाब देंगे। उन्होंने तो एक रवायत कायम कर दी है कि वो अपने आप को एक तरह से उन्होंने एहतसाब के लिए पेश कर दिया। जब वो जवाब दे रहे हैं तो इसका मतलब उन्होंने ज़रूरी समझा कि ये जो इल्ज़ामात हैं उनके लिए अच्छे नहीं, उनको जवाब देना चाहिए। तो मेरा ख़्याल है कि जो सवालात कोई उठा रहा है उसके भी जवाब आएंगे, लेकिन मेरा कंसर्न वो नहीं, मेरा कंसर्न और है। बाजवा साहब एक आदमी है, वो बिल्कुल अपने तौर पे अपने ज़िम्मेदार हैं। मैं हमेशा इस चीज़ की मुखालफत करता हूँ कि करप्शन नवाज शरीफ ने की या करप्शन जरदारी ने की तो पूरी पीपल्स पार्टी आके उसके दिफा के लिए बैठ जाती है। क्यों भाई, तुम लोगों को क्या पता उसका कि उसने क्या किया है? लेकिन ये ज़िल्लत है कि आप बजाय इसके कि अपनी वफ़ादारी रियासत के साथ रखें, आप वफ़ादारी रखते हैं इंडिविजुअल के साथ। मेरी इंडिविजुअल के साथ वफ़ादारी दोस्ती की हद तक है, लेकिन जहाँ रियासत का मसला है वहाँ वफ़ादारी रियासत के साथ है, लिहाजा मैं उस लिहाज से दिफा नहीं करता। लेकिन मुझे सवालात हैं वो ये हैं कि अहमद नूरानी जिसने ये स्टोरी बनाई उसकी नीयत क्या थी? क्योंकि मैं उस आदमी की बदनीयती को बड़ी अच्छी तरह पहचानता हूँ। जब वो यहाँ पे था पाकिस्तान में, पनामा का केस चल रहा था, बजाय इसके कि करप्शन अगर हुई है तो उसका खोज निकाले, और वो खोज निकाल के एक आप जैसे इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म करते हैं उसमें निकाल के तो रियासत की मदद करें। ये करप्ट लोगों के साथ मिले हुए थे जिन पे करप्शन का इल्ज़ाम है, ये उनकी बेगुनाही का किस्सा रोते रहते थे, और इन्होंने अदालत में हेयरिंग होती थी, बाहर निकल के अपनी तरफ से कुछ कहानी बना के तो उनकी बेगुनाही वाली कहानी सुनानी शुरू कर देते थे। हत्ता कि एक दिन अदालत ने नोटिस लिया और उन्होंने इसको कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट में इसको बुलवाया। इसने फ़ौरन माफ़ी मांगी, वो झूठ था। और सिर्फ ये नहीं है, ये 2-3 इनके लोग हैं जो इस ग्रुप में मौजूद थे और वो लगातार झूठ बोलते हैं। एक को पेशावर हाई कोर्ट में माफ़ी मांगनी पड़ी,
اس کو یہاں سپریم کورٹ میں معافی مانگنی پڑی، اور بشرم ہے اس معاملے میں کہ معافی مانگ لیتے ہیں، کام غلط کرتے ہیں اور دوبارہ پھر وہی کام غیر اخلاقی، اور پھر اس کے بعد اچھا اب میں باجوہ کے ریفرنس سے نہیں کہہ رہا، اس میں بدنیتی کا ایلیمنٹ تو موجود ہے، حقیقت کیا ہے وہ الگ بات ہے، کیونکہ میں بدنیتی اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر مثال کے طور پہ اگر باجوہ صاحب کے بارے میں بڑے اچھے شواہد بھی مل گئے کہ جنہوں نے کرپشن کی ہے، نورانی کے پاس آ گئے، تو یہاں نیب موجود ہے نا، اب آ جاؤ نیب میں دے دو، اس کو دنیا میں چرچا کرنا یا اس کو پھیلانا وہاں پہ بھارتی میڈیا کے ساتھ مل کے، اب بھارتی میڈیا کو موقع مل گیا، بالکل انہوں نے ٹارگٹ کیا ہوا پاکستان آرمی کو، وہ ملک کے لیے درست نہیں ہے، لیکن یہ اس کا حصہ ہے۔ اسی طرح اس نے جب نون کرپشن کے کیسز جو ادھر چل رہے ہیں ان کے بارے میں کوئی اس نے انویسٹیگیٹو سٹوری نہیں لے کے آئی ہے، تو اس کا مطلب ہے یہ صرف فوج کے خلاف کام کر رہا تھا۔ اس کھیل میں حصہ ہیں جو میں نے باجوہ صاحب والے کیس میں دیکھا، بیک گراؤنڈ پی ایم ایل این کے لوگ ہیں، اس میں گل بخاری سر فہرست ہے، انگلینڈ میں بیٹھی ہوئی ہے، اس کو بھی پیسہ لگایا گیا، پی ٹی ایم موجود ہے اس میں، ان کی خاص طور پہ گلالہ اسماعیل امریکہ میں ہے، وہاں سے وہ کر رہی ہے، پھر اس میں بھارتی بہت سارے لوگ شامل ہیں۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو بتاتی ہیں کہ ایک آدمی اپنی نفرت، اپنے پیسے اگر کھائے ہوئے ہیں، یہ کوئی مقصد ہے، ایجنڈا ہے، اس کے تحت کسی بھی حد تک جا سکتا ہے۔ یہ وہ میرا کنسرن یہ ہے، باقی کیونکہ یہ ملک کو بدنام کر رہا ہے نا، ملک میں ہو گئے بھارتی میڈیا کو، تو اس نے طوفان کھڑا کیا ہوا، میں روز آرٹیکل دیکھتا ہوں، بالکل، جبکہ اگر کرپشن ہوئی ہے تو یہ ایک آدمی کا قصہ ہے، اس میں اپنے ادارے کو ایک طرح سے لپیٹ میں لے لی۔ بہرحال باجوہ صاحب لگے ہوئے ہیں۔ بالکل ٹھیک، دوسرا جو مہم کی بات ہے، جب کہتے ہیں کہ مہم، تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں باجوہ صاحب کے اوپر بھی ایلیگیشنز کو جھوٹ اس لیے سمجھتا ہوں کہ جھوٹ بہت بولا گیا، میرے اوپر یہ الزام لگا کہ پورے میڈیا میں چلایا گیا، اور یہ پی ایم ایل این کا میڈیا سیل کرتا ہے کہ میں نے 15,000 ایکڑ زمین گورنمنٹ سے لی ہے 264 روپے پر ایکڑ کے حساب سے، اچھا، اور میرے خلاف یہ لکھا گیا کہ جی میری تصویر ساتھ کہ یہ آدمی جس نے خود 15,000 ایکڑ زمین لی ہے 264 روپے پہ، یہ دوسروں پہ انگلی اٹھا رہا ہے کہ جی یہ انہوں نے کرپشن کی ہے، اس کا اپنا ضمیر دیکھیں۔ اب پہلی بات تو یہ کہ میرا اپنا ذاتی طور پہ اور میرے خاندان کا دور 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 کسی بھی پشت میں زراعت سے، ایگریکلچر سے کوئی واسطہ ہے ہی نہیں، ہم لوگ زراعت کے پیشے سے منسلک نہیں ہیں، ہمارا کام پڑھ لکھ کے جابز کرنا، اور سارا خاندان یہی کرتا ہے، آگے میرے بچے بھی یہ کر رہے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ مجھے ریٹائرمنٹ آرمی سے ہوئی 21واں سال ہے، اور میں کسی سے میرا کوئی واسطہ نہیں، نہ میں کسی حکومت کا حصہ ہوں، نہ میں کسی پولیٹیکل پارٹی میں ہوں، نہ میں آرمی کا حصہ ہوں، میں کسی کو کیا فائدہ پہنچا سکتا ہوں جو مجھے کو دے، نہ میری ضرورت، نہ مجھے چاہیے، میں اپنے معمولات، اپنی زندگی کی تمام ذمہ داریوں سے فارغ، میں اور میری بیوی ہم 2 بندے زندگی گزار رہے ہیں، ہمیں ہمارے لیے پینشن یا تھوڑی بہت جو کوئی کرائے کی آمدن آتی ہے وہ ہمیں بہت کافی ہے، سو میں کیوں اپنا منہ کالا کروں کہ کس سے جا کے مانگ، پہلے تو مجھے دے گا کوئی نہیں، میری ضرورت بھی نہیں، اور میں ایسے، لہٰذا یہ میرے ذاتی تجربے سے پہلی بات واضح ہوئی کہ یہ انتہائی شرمناک، گھٹیا اور کمینگی کی حد تک یہ جاتے ہیں۔ میرے اوپر یہ الزام لگایا جو سراسر جھوٹ تھا۔ دوسرا الزام لگایا انہوں نے، لگا ہوا تھا جس کو ابھی وہ اس کا بھی بھانڈا پھوٹا، وہ ہیں جنرل نوید زمان جو